हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अब्दुल्ला ज़हूर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इनसाइड स्पीक्स। आपके घर के बाहर जो सड़क है उसके नीचे क्या दबा होगा ये किसी को नहीं पता। अगर आपके आसपास कोई बीच है तो समंदर से क्या बहकर वहां आ जाए ये भी कोई नहीं जानता। हो सकता है ढूंढी गई चीज़ कुछ ख़ास ना हो, या फिर हो सकता है वो बहुत ही कमाल की चीज़ हो जिसके बारे में दुनिया ना जानती हो। ऐसी ही कमाल की चीज़ें रोज़ दुनिया में ढूंढी जाती हैं। कुछ चीज़ों के बारे में साइंटिस्ट पता लगा लेते हैं और कुछ के बारे में सिर्फ अपना नज़रिया पेश करते हैं। ऐसी ही चीज़ों के बारे में हमें जानना अच्छा लगता है, तो आज मैं आपको ऐसी ही चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। रशिया के शहर यारोस्लाव में एक पुराना चर्च मौजूद है जो बहुत साल पहले जलकर राख हो चुका था, जिसके बारे में लोग भूल चुके थे। इसके बाद मई 2020 में वहाँ के लोगों ने उसे फिर से खोदना शुरू किया। उस चर्च का नाम था एक्सल्टेशन ऑफ होली क्रॉस, जिसे 1787 में बनाया गया था और इसे 1963 तक अच्छे से इस्तेमाल भी किया गया और हर दिन यहाँ लोग पूजा करते थे। लेकिन इस जगह में एक बार नहीं बल्कि 2 बार आग लगने का वाक़या पेश आया। इतना अरसा गुजरने के बाद वैसे भी ये बिल्डिंग पुरानी हो चुकी थी, लेकिन रिसर्चर्स ने इसे फिर से ढूंढा और ये जानने की कोशिश की कि अब इसमें क्या बचा है। किस्मत से इस चर्च में एक बड़ा दरख्त उगा हुआ था और उसकी जड़ों में से 19वीं सदी की एक प्लेट निकाली गई जिस पर बहुत बारीकी से आर्ट का काम किया गया था। वैसे तो इसकी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी, लेकिन साइंटिस्ट ने इसकी मुरम्मत करके इसे फिर से दुनिया के सामने रखा। साफ़ करने के बाद ये पता चला आखिर ये प्लेट थी किस लिए। इसके ऊपर भगवान का शुक्रिया अदा करने वाली लाइंस लिखी हुई थी और इसके बाद उसे वहीं किसी म्यूज़ियम में संभाल कर रख दिया गया। रशिया में हमें ऐसी एक और चीज़ मिली जो रशिया के इतिहास में सबसे पहले खोजी गई थी। रशिया के शहर याकिटोरिया में इस मुल्क का सबसे बड़ा और रंगीन हीरा जुलाई 2020 में ढूंढा गया। इसे वहाँ की खुदाई करने वाली टीम ने खोजा था। इसे गौर से देखिए कि ये कितना प्यारा लग रहा है और इसका वज़न पूरे 236 कैरेट्स का था। हर कोई बता सकता था कि ये पत्थर कई सालों बाद ज़मीन के अंदर से निकाला गया है। ऐसा ही एक और हीरा इसी जगह से 2019 के एंड में मिला था। ये हीरा भी इतना बड़ा था कि इसे अलग से एक निक नेम दिया गया था जिसका नाम द येलो फायरबर्ड रखा गया। इस हीरे को क्राफ्ट डायमंड कंपनी ने छोटी कीमत में ख़रीद लिया और इसका वज़न सिर्फ 21 कैरेट्स का था। बेशक अभी के वायरस के हालात देखते हुए दुनिया की सब कंपनीज डाउन हैं, लेकिन फिर भी जुलाई 2020 में मिले हीरे को ख़रीदने के लिए दुनिया भर से लोगों ने अपनी अपनी बोली लगाई। हालांकि अभी भी इसे बेचा नहीं गया, लेकिन ये बात पक्की है कि जो भी इसे ख़रीदेगा वो ज़रूर शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता होगा। नई सड़कें बनाना कोई आम काम नहीं है। मिट्टी चाहे जितनी भी गहरी हो उसे खोदा जाता है और यही मौका होता है रिसर्चर्स के पास ज़मीन के नीचे से नई चीज़ें ढूंढने का। और ऐसी ही कमाल की खोज पोलैंड में 2020 के शुरू में की गई। पोलैंड के शहर की एक कंस्ट्रक्शन टीम रोड की साइड में पहुंची और वहां उनको ऐसी खोज मिली जिसे हम ख़जाना कहें तो ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ पर उन्हें 17वीं सेंचुरी के 500 से ज़्यादा सिक्के मिले जो वहाँ हज़ारों सालों से ज़मीन में दबे हुए थे। इसे देखकर वहाँ के लोग हैरान और परेशान थे। वैसे तो उसे पोलैंड में ढूंढा गया था, लेकिन वो सिक्के यूरोप से ताल्लुक़ रखते थे। जी हाँ, आपने सही सुना। इस ख़जाने में स्कॉटलैंड, डेनमार्क, स्वीडन और नीदरलैंड जैसे मुल्कों के सिक्के शामिल थे। इनमें से जो सबसे नया सिक्का था उस पर सन 1692 लिखा हुआ था, यानी 1692 में उसे बनाया गया होगा। साइंटिस्ट को अभी तक नहीं पता चला कि इतने सारे सिक्के वो भी अलग अलग मुल्कों के पोलैंड के रोड के नीचे से कैसे मिले। हो सकता है कि किसी वैम्पायर ने इसे ज़मीन में दफनाया हो, या फिर हो सकता है कि किसी फ़ौजी ने अपनी सारी ज़िंदगी की बचत यहाँ दफना दी हो, इस आस में कि वो लड़ाई से वापस आकर उसे निकाल लेगा। बात चाहे जो भी हो, जिसने भी इसे दफनाया था वो आज तक इसे वापस लेने नहीं आया। इसे अब एल हिस्टोरिकल म्यूज़ियम में रख दिया गया है, जहां लोग इसे देखकर हैरान हुए बिना नहीं रह सकते। अब मैं बात करने वाला हूं एक सबमरीन की जिसका नाम था HL हेनले, जो अपने साथ एक प्यारी सी कहानी लेकर बैठी हुई है।
یہ پوری دنیا میں اس لیے مشہور ہے کیونکہ یہ دنیا کی وہ پہلی سب مرین تھی جس نے سب سے پہلے دشمن کے جہاز کو تباہ کر کے سمندر میں ڈبا دیا تھا۔ اس کمال کی سب مرین نے یہ کام 1864 میں کیا تھا، لیکن بدقسمتی سے جو لوگ اسے چلا رہے تھے ان کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ حملہ کرنے کے صرف 1 گھنٹے بعد یہ سب مرین اپنا کمیونیکیشن سسٹم کھو دیتی ہے اور سمندر کی گہرائیوں میں ڈوب جاتی ہے۔ اس حادثے میں بیٹھے 8 لوگ اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں اور پورے 130 سالوں تک یہ سب مرین سمندر میں ہی پڑی رہی، اور پھر 1995 میں اسے سمندر کی گہرائیوں میں دیکھا گیا، لیکن اسے دیکھے جانے کے بعد بھی 5 سالوں تک اسے نہیں نکالا گیا۔ آخر جب اسے سوکھی زمین پر لایا گیا تب اس میں سے 2 چیزیں عجیب سی ملی۔ سب سے پہلی تھی وہ ریزن جس کی وجہ سے یہ سب مرین ڈوبی تھی۔ اس سب مرین میں 4 ٹورپیڈوز لگے ہوئے تھے، ان میں سے ایک ٹورپیڈو پھٹ گیا، اور دوسری بات تھی کہ سب مرین میں دھماکہ ہونے کے بعد بھی اسے چلانے والے 8 لوگ اسی میں بیٹھے تھے۔ ریسرچرز کو اس سب مرین سے ایک دانت بھی ملا جو کہ ان 8 لوگوں میں سے کسی ایک کا تھا۔ یہ سب مرین ہمیں بتاتی ہے کہ آج ہم کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہیں۔ بہت محنت کرنے کے بعد اس سب مرین کو پھر سے اصل شکل میں لایا گیا اور یہ آج کچھ ایسی دکھتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک ایسے جانور کی جو ایک بیچ سے بہہ کر آیا تھا۔ ویسے یہ جانور نارتھ کیرولائنا کے کنارے پر 2020 کے شروعات میں بہہ کر آیا تھا۔ اسے دیکھ کر وہاں کا ہر انسان اپنا اندازہ لگانے لگا، لیکن کوئی بھی اس کے بارے میں پوری طرح سے نہیں جانتا تھا کیونکہ اس کی بناوٹ کچھ ایسی تھی جو ہر کسی کے من میں سوالات پیدا کر رہی تھی۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس جانور کی تو آنکھیں ہی نہیں ہیں، تو یہ جانور آخر دکھنے میں کیسا لگتا ہوگا؟ ذرا اب اس کے دانت دیکھیے، کیا اسے آپ کو دیکھ کر ایسا نہیں لگتا کہ یہ دانت دنیا میں ہر چلتی پھرتی چیز کو چبا سکتے ہیں؟ آس پاس کے علاقوں میں اس جانور کی افواہ پھیل گئی۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ ایک پوزم ہو سکتا ہے یا پھر ایک اگوانا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک بندر ہو سکتا ہے۔ اب آپ مجھ پر ہنسیں، اس سے پہلے میں آپ کو اس کی وجہ بتا دیتا ہوں۔ اصل میں نارتھ کیرولائنا کے 40 کلومیٹر دور ایک آئی لینڈ ہے جس کا نام منکی آئی لینڈ ہے۔ ایک وقت میں امریکہ نے کچھ بندر وہاں سے اٹھائے تھے ان پر ایکسپیریمنٹس کرنے کے لیے، تو ہو سکتا ہے کہ امریکن سائنٹسٹ نے ایسا کوئی بندر بنایا ہو جو کچھ ایسا دکھتا ہو، جو اس سمندر میں ڈوب گیا اور مر کر اس کا ڈھانچہ بیچ پر پہنچ گیا ہو۔ پچھلے والے پوائنٹ میں ملا جانور سائنٹسٹ کی سمجھ سے باہر تھا، لیکن اب کی بار ریسرچرز کی قسمت اچھی تھی، ان کو اس کے بارے میں جانکاری تھی۔ اب ذرا اس سینگ والی چھپکلی کو دیکھیں جسے موڈیگلیانی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آج تک ریسرچرز یہ مانتے تھے کہ یہ جانور آج سے 100 سال پہلے اس دنیا سے ختم ہو چکا ہے، لیکن پھر 2018 میں کی گئی ایک ریسرچ نے سائنٹسٹ کو حیران کر دیا، اور اب کی بار یہ کھوج انڈونیشیا کے جنگلوں میں کی گئی۔ جب سائنٹسٹ جنگلوں میں گھومتے ہوئے سروے کر رہے تھے تب ان کو دنیا کی سب سے خطرناک چھپکلی نظر آئی۔ اس سے پہلے اس چھپکلی کو 1891 میں دیکھا گیا تھا۔ ہرے رنگ کی یہ چھپکلی ایک جھیل کے کنارے چھپی ہوئی تھی۔ بے شک آج اسے ڈھونڈنا بے حد مشکل کام ہے، لیکن یہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر یہ بہت عام ہے، ہمیں اکثر ادھر ادھر دکھائی دیتی ہیں۔ ایک سینگ کے ساتھ یہ چھپکلی آس پاس کی چیزوں کے رنگ کے ساتھ یہ اپنا رنگ بھی بدل لیتی ہے۔ آج بھی سائنٹسٹ ان لوگوں سے بات کر رہے ہیں جنہوں نے اسے پہلے دیکھا تھا، اور سائنٹسٹ اس جگہ بھی ریسرچ کر رہے ہیں جہاں اسے آخری بار دیکھا گیا تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہے تو اسے لائک کریں، اور ان سب میں سے سب سے امیزنگ ڈسکوری آپ کو کون سی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں کچھ نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔